बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक केजी क्लास। कैसे हैं आप सब? मुझे पूरी उम्मीद है और अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हो और अपनी लर्निंग को और स्कूल को बहुत इंजॉय कर रहे हो। मुझे उम्मीद है आपने अभी तक होने वाले तमाम असबाक को बहुत अच्छी तरह से किया है और आपके टीचर्स जो क्लास में आपके साथ मौजूद हैं, आप उनके साथ मुकम्मल तौर पे कोऑपरेट भी कर रहे हैं और जो असाइनमेंट्स और एक्टिविटीज़ और वर्कशीट्स मैं आपके लिए प्लान करके लेके आती हूँ, आप उनको एग्जीक्यूट करके कंप्लीट करवा के घर से स्कूल लेके आते होंगे ताकि टीचर उनको चेक करके क्लासरूम में लगा सके। तो प्यारे बच्चों, ये जितना काम आप इस वक्त मेरे साथ साथ करे हैं, जब हमारा ये साल इख्तिताम पे पहुंचेगा तो टीचर ये सब कुछ इकट्ठा करके एक फ़ाइल बना के आपको साल के एंड में वापस करेंगी और फिर आप ये देखना कि साल के शुरू में आप कहाँ पे थे और साल के एंड पे जब आपने पूरा साल पढ़ाई की और तमाम एक्टिविटीज़ में लेसन में पार्टिसिपेट किया तो साल के एंड पे आप कहाँ तक पहुँच गए। ये हमने जो है इस वजह से आपके लिए डिफरेंट पोर्टफोलियो का कंटेंट तैयार किया है। टीचर्स मेक श्योर कि आप बच्चों के इस सारे रिसोर्स को बहुत तरीके से रख भी रही हैं और बच्चों की इस फाइलिंग के सिस्टम को जो है आप ऑर्गेनाइज भी करके रखेंगी ताकि बच्चों का डेटा कहीं मिसप्लेस ना हो। जिस एक्टिविटी को आप नई एक्टिविटी से रिप्लेस करें, मेक श्योर करें कि वो फोल्डर्स में चला जाए काम। आप बच्चों से ये टास्क करवा सकते हैं जिस दिन आप वीक के एंड पे या टर्म के एंड पे जब भी काम को समराइज करवाएं, बच्चों से कि अपना अपना फोल्डर लें, क्योंकि अब बच्चे अपना नाम लिख भी सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं और लिखा हुआ पहचान भी सकते हैं। तो अपने अपने फोल्डर में बच्चे अपना अपना कंटेंट डाल लें ताकि उनका जो डेटा है वो टाइमली सेव होता रहे। तो आज देखते हैं बच्चों, आज का हमारा सबक क्या है। हम प्यारे बच्चों दोहराई कर रहे हैं आराब की, यानी हमने जो हरूफ तहज्जी और आवाज़ें सीखी थी, हम उनमें से पेश की आवाज़ वाले अल्फाज को आज दोहराने लगे हैं और हमारी स्किल है लिसनिंग की और स्पीकिंग की और थोड़ी थोड़ी राइटिंग भी हम साथ साथ करेंगे। तो इस वजह से आपने कोशिश करनी है कि आप मेरे साथ साथ इस लेसन को फॉलो करें और वो तमाम अल्फाज जिनको अभी हम क्लास में आपके साथ दोहराएंगे, आपने मेरे साथ अच्छे तरीके से दोहराने हैं ताकि आपकी पेश की आवाज़ की अल्फाज की मुकम्मल तौर पे जो है वो पहचान वापस आ सके अगर आप भूल गए हैं तो। और अगर ये चीज़ आपके लिए नई है तो आज आप उसको पूरी तरह से और अच्छे तरीके से सीख लें। बच्चों कोशिश करें कि आपसे जो जो असबाक आपके साथ साथ क्लास में हो रहे हैं उन पे आप अपनी तवज्जो रखें ताकि अगर कोई कॉन्सेप्ट अभी भी कमज़ोर है तो टीचर आपकी मदद करेंगी और आपके इस कॉन्सेप्ट को स्ट्रॉन्ग करने में आपके लिए डिफरेंट एक्टिविटीज़ को वो क्लासरूम में आपसे एग्जीक्यूट करवाएंगी। सो लेट्स सी आज बच्चों हमारे किताब का सफ़ा क्या है। आज हमारी किताब का सफ़ा है पेश की आवाज़ वाले अल्फाज और उनकी दोहराई। तो इनमें से बहुत सारी ऐसी तस्वीर हैं जो हम ऑलरेडी प्ले ग्रुप में और नर्सरी में कर चुके हैं। तो आज जो इस पर ख़ास बात है वो ये है कि इन तमाम तस्वीर की जो इब्तदाई आवाज़ है वो पेश की आवाज़ के साथ निकलती है। जैसे आपके सामने तस्वीर मौजूद है एक मुर्गी की, तो मीम के ऊपर एक ये मीम है यानी म और इसकी छोटी सी आवाज़ पेश के साथ है मुंह, मुर्गी। अगली तस्वीर ग, और जब हम ग के ऊपर एक पेश डालते हैं तो ये गू बन जाता है। तो तस्वीर है ये गुलाब की, गुलाब। उस्ताद, उस्ताद। बुलबुल, बुलबुल। गुब्बारा, गुब्बारा। जुराब, जुराब। फुटबॉल, फुटबॉल। ज़ुरूफ, ज़ुरूफ। दुम, दुम। वुज़ू, वुज़ू। सुनार, सुनार। कुल्फी, कुल्फी। तो हाँ जी प्यारे बच्चों, अब
آپ نے یہ کرنا ہے کہ اس ویڈیو کو ٹیچرز چاہیں تو آپ ریوائنڈ کر کے ان کو دکھا سکتے ہیں، یا انہی تصاویر کے نام دوبارہ ان سے فرداً ادا کروائیں اور ان کو پہچان کروائیں کہ جب حروف تہجی کے اوپر پیش کی آواز آتی ہے تو جو ہم آواز نکالتے ہیں وہ گولائی کی طرف چلی جاتی ہے، جیسے کہ او، اور یہ جو آواز ہے یہ نمایاں ہوتی ہے پیش کے الفاظ میں۔ تو آپ نے کوشش کرنی ہے بچوں سے ان تمام تصاویر کے دوبارہ سے ایک دفعہ نام ان سے کہیں کہ وہ پکار لیں، اور ابتدائی آواز کے اوپر فوکس رکھیں، کیونکہ ہمارا جو آج کا سبق ہے وہ پیش کی آواز والے جو الفاظ ہیں ان کی پہچان کرنا ہے۔ تو جب آپ مختلف الفاظ بچوں کے سامنے بولیں گی یا بچوں سے کہیں گی کہ ان کو خود سے سوچ کے کچھ الفاظ بنائیں، تو وہ خود آپ کو آئیڈینٹیفائی کر کے بتائیں گے کہ پیش کی آواز والے ان کو کون سے الفاظ لگ رہے ہیں، اس لیے آپ کی کوآپریشن اور انپٹ ان کے لیے ضروری ہے۔ تو جب آپ یہ ایکٹیویٹی مکمل کروا لیں، اور اگر اس کو آپ ریپیٹ کر رہے ہیں، تو اس کے بعد کیا کرنا ہے بچوں آپ نے کہ آپ کی کتاب کے اوپر جو تصاویر ہے ایک دفعہ آپ نے ان کو خود دیکھ کے پڑھنا ہے، اور ان کے اوپر جو نکات دیے ہوئے ہیں ان کو آپ نے اپنی پینسل کی مدد سے مکمل کر کے ان الفاظ کو مکمل کرنا ہے۔ تو ٹیچرز اس تمام ایکٹیویٹی کو ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے اگر آپ نے ریوائنڈ کر کے بھی دکھانا ہے تو ضرور دکھائیے، 5 سے 7 منٹ کا ان کو ٹائم دیجیے تاکہ یہ اپنا ٹاسک کمپلیٹ کر لیں، اور اس کے بعد ہم اگلی ایکٹیویٹی کی طرف بڑھیں گے۔ کتاب میں کام کرنے کے بعد شاباش بچوں، اب ذرا آپ دیکھ لیں کہ ابھی ہم نے آج کیا کیا ہے اور ہم نے اس کو کیسے دہرانا ہے، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ اس سبق کے اختتام پہ یعنی میرے جانے کے بعد آپ نے ایک ایسی ایکٹیویٹی کرنی ہوتی ہے جو آپ کو ٹیچرز کرواتی ہیں، اور اس میں آپ حصہ لے کے بتاتے ہیں کہ آج آپ نے اس تمام ایکٹیویٹی کے ساتھ کیا سیکھا۔ تو ہم کر رہے ہیں اعراب کی دہرائی، اور آج جس کی ہم بات کر رہے ہوئے ہیں وہ ہے پیش کی الفاظ والے آواز والے الفاظ جو آپ کی کتاب میں بھی دیے ہیں، اور ٹیچرز نے کہ کچھ فلیش کارڈز پریپیئر کیے ہوئے ہیں تو وہ بھی آپ نے کلاس میں ضرور ڈسکس کیے ہوں گے۔ آئی ٹرسٹ یو آن دیٹ۔ تو گھر کا تھوڑا سا کام یہ ہے کہ آپ نے اپنے پیرنٹس کو آج گھر جا کے دوبارہ سے انوالو کرنا ہے، اور کیا کہنا ہے ان سے کہ آپ کو اسے اپنی پسند کے 3 حروف تہجی کی پیش کے ساتھ آواز والی جو الفاظ ہیں وہ والدین کو بتائیں گے، اور ان میں سے پھر وہ آپ کو کاپی پہ لکھ کر دیں گے، اور والدین اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ شروع کی جو آواز ہے وہ پیش کی ہے۔ تو ٹیچرز اس نوٹ کو بچوں کی ڈائری میں لکھ دیجئے تاکہ بچے جو ہے وہ کام کو اچھے طریقے سے کر کے لائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ مزید لکھائی کی پریکٹس کے لیے ایک ورک شیٹ بھی آپ کو ساتھ اٹیچ کر کے دی ہے، جس میں وہی الفاظ ہیں جو آپ کی کتاب میں موجود ہے، آپ نے ان پہ لکھائی کی مشق گھر پہ بھی کرنی ہے۔ تو ٹیچرز میرے جانے کے بعد یعنی اس لیسن کے بعد آپ نے بچوں کے ساتھ جو ایکٹیویٹی کرنی ہے وہ یہ انشور کرنا ہے کہ اگلے سبق سے پہلے بچے پیش کی آواز کو خوب اچھی طرح سے پہچان لیں، اور آپ ان کو ویرائٹی دیجیے الفاظ کی، جس میں سے وہ آپ کو پہچان کے بتائیں کہ یہ الفاظ جو ہیں وہ پیش کی آواز والے ہیں۔ تو ان تینوں آوازوں کی جو مختلف اقسام ہے، زبر، زیر اور پیش کی، یہ بچوں کو واضح ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ آگے آنے والی ایکٹیویٹیز میں بچوں نے کچھ جو ہے وہ ایکٹیویٹیز اس طرح کی کرنی ہے جس میں وہ خود آئیڈینٹیفائی کریں گے کہ کون سی آواز کس اعراب کی ہے۔ تو کوشش کریں تمام بچوں کو انوالو کریں اور انشور کریں کہ پیش کی آواز والے الفاظ ان کو سمجھ آ گئے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔